अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। ईद के दिनों में और ईद के बाद आज जब मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं, जो मौजू हम आपके सामने डिस्कस कर रहे हैं, तकलीफ दे बात है कि बलूचिस्तान में जो वाक़या हुआ, निहत्ते मजदूर जो रोज़गार की गर्ज से बलूचिस्तान गए, उनको वहाँ पे उनके शनाख्ती कार्ड देखकर बसों से उतार लिया गया और उसके बाद एक वीराने में ले जाकर उनको गोलियां मार दी गई। ये जो नोशकी का वाक़या हुआ, जो दहशतगर्दी हुई, गो के साबिक जो मुशीर इतलात थे जान चकजई, वो तो कहते हैं कि ये सारा वाक़या BLA ने किया है। लेकिन मेरा सवाल ये है कि ये वाक़या करने वाले किस किस्म की लड़ाई लड़ रहे हैं, किस पाकिस्तान के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, किस अवाम के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। क्या सूबों के अंदर इतनी तफरीक, इतनी मुखालफत पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि एक सूबे का बासी दूसरे सूबे में ट्रैवल ना कर सके, तिजारत ना कर सके, कारोबार ना कर सके। और बलूचिस्तान में जो ये वाक़यात हो रहे हैं, इन वाक़यात के पीछे मुझे कभी यकीन है कि कहीं ना कहीं और भारत मुलविस है, क्योंकि भारत को पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान का निज़ाम मुस्तहकम चाहिए ही नहीं। वो ये समझता है कि अगर पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम आएगा, मुआशी इस्तेहकाम आएगा, तो तरक्की का सफ़र शुरू हो जाएगा। और बलूचिस्तान को इसलिए टारगेट किया जाता है कि वहाँ पे आसानी से, आबादी कम है, रकबा ज़्यादा है, आसानी से इस तरह की जो ओछे हथकंडे इस्तेमाल करके इस तरह की कार्रवाइयाँ की जाती हैं। इस वाक़े के ऊपर वज़ीर आज़म, वज़ीर आला बलूचिस्तान समेत तमाम लोग गमज़दा भी हैं, मुज़म्मत भी की है, और इस बात का अयादा भी किया गया सरफराज बुकटी साहब की जानिब से कि इन मामले के करने वाले, इस वाक़े को करने वालों की बाकायदा मुरम्मत भी की जाएगी, उनको पकड़ा जाएगा। नाज़रीन, दूसरी तरफ अपोजिशन है कि वो अपनी जदोजहद करने के लिए तैयार बैठी है। उन्होंने तो अब एक नई तहरीक बना ली है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान। और अख्तर जान मेंगल साहब कहते हैं कि जो मरकज़ में हुकूमत बैठी है वो उनको तस्लीम नहीं करते। अख्तर जान मेंगल साहब का अपना व्यू पॉइंट है, लेकिन मैं इन तमाम अकाबरीन से, महमूद खान अचकज़ई साहब हों, अख्तर जान मेंगल साहब हों, दीगर अकाबरीन हों, इनको ये भी, इस बात का भी जवाब कौम को देना चाहिए कि कल जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत बरसरे इक़्तिदार थी, आपने सहूलतकारी करके उनकी हुकूमत जब गिराई, तो क्या उस वक्त वो अमल आपका आईनी था? आज उसी तहरीक इंसाफ के साथ मिलके जो ये तहरीक बनाई गई है, जो अपोजिशन जल्द से जुलूस कर रही है, जद्दोजहद करने की बात कर रही है, इससे कहीं सियासी अदब इस्तेहकाम को फ़रोग़ देना तो मंजूर नज़र नहीं, उसके ऊपर तो काम नहीं हो रहा इस हवाले से। और फिर अगर सियासी अदम इस्तेहकाम होगा तो ज़ाहिर बात है मईशत भी डिस्टर्ब होगी। इसके ऊपर भी अपने नाज़रीन के सामने अपने पैनलिस्ट की राय रखेंगे। तीसरा जो नुक्ता नज़र है आज हम जिस पर डिस्कस करेंगे अदलिया के हवाले से, कि जो एक माजी बैद में आपको याद होगा कि एक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट आई थी कि अदलिया की जो हवाले से, जो करप्शन के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा का जो कोर्ट का सिस्टम है, जो अदलिया का सिस्टम, उसको तीसरे नंबर पर रखा गया था, जिसके ऊपर 100 मोटो लिया गया था। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट रिटायर होने से कबल उन्होंने 31 सफ़ात पर मुश्तमिल एक फ़ैसला जारी किया है। उस फैसले के तनाजुर में रिपोर्ट को दोबारा शाया करने का कहा गया है, रिपोर्ट जमा करवाने का कहा गया है। इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू शुरू करने से पहले अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता चलूँ। राना अरशद साहब मुस्लिम लीग नून को रिप्रेजेंट करें, आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। लाल चंद मल्ली साहब तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। नादिर गबोल साहब पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। और सीनियर तजियाकार ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब भी हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। तमाम मेहमानों को खुश आमदेद और गुज़िश्ता ईद मुबारक। राना अरशद साहब, आपकी तरफ आऊँगा। सर, जिस वक़्त भी मुल्क में सियासी निज़ाम मुस्तहकम होकर आगे चलने की कोशिश करता है, आगे चलता है, तो हम देखते हैं कभी खैबर पख्तूनख्वा में इंसर्जेंसीज हो रही हैं, बलूचिस्तान में हो रही है, और अब जो वाक़या नोशकी में हुआ मज़दूरों के साथ, ये तो मैं समझता हूँ कि बहुत तकलीफ दे अमल है। और मेरी ये कन्विक्शन है, मुझे लगता है कि ये एक डेलिब्रेट मूव है कि सूबों के बासियों को आपस में लड़ाया जाए, सूबों को आपस में लड़ाया जाए, ताकि कोई एक सूबा के लोग दूसरे सूबे में जाकर तिजारत ना कर सके। आप कैसे देख रहे हैं सर इस सबको? आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना अल्हम्दुलिल्लाह हम सब के लिए रहमतों का बाइस बना।
اور یہی وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں 27 رمضان مبارک کو پاکستان مارج وجود میں آتا ہے. اور میں کاشف صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کے تمام پارٹیسپینٹس کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ مشکل حالات ضرور ہیں, اور یہ انٹرنیشنل سازش کے تحت خانوش کی بلوچستان میں جس طرح مزدوروں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے, جب بھی پاکستان آگے کی طرف بڑھتا ہے میں سمجھتا ہوں پولیٹیکل گورنمنٹ ہے, یہ تحفظات تھے 2018 میں ہمیں بھی تھے, آج بھی پولیٹیکل پارٹیوں کو ہیں, ہمیں بھی کیس ٹو کیس ہیں. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آج تمام پارٹیاں گورنمنٹ میں ہیں. اگر مسلم لیگ نون پنجاب میں گورنمنٹ میں ہے, فیڈرل میں اتحادیوں کے ساتھ گورنمنٹ میں ہے, جس طرح سرفراز بگٹی صاحب نے اپنا بڑا ایکٹیو اور افیکٹو رول پلے کیا ہے اور کرنا بھی چاہیے بلوچستان گورنمنٹ کو. یہ ایک سازش ہے, وہ بلوچستان کی ترقی کے خلاف بھی سازش ہے, وہ پاکستان کے تمام صوبوں کی عوام کو آپس میں ذہنی طور پر ایک دوسرے کے خلاف کرنے کی بھی سازش ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں ہم ان چیزوں کو دیکھنا ہے اور ہم سب کو اپنا رول پلے کرنا ہے. افواج پاکستان کے بیٹے جو ڈیلی بیس پر میں سمجھتا ہوں جو آج اور کل بھی واقعات ہوئے ہیں, یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ضرور ہیں, لیکن آج پاکستان جو محفوظ ہے وہ ہمارے وہی بہادر بیٹے جو بندوق اپنے کاندھے پر لے کر پاکستان کی عوام کو محفوظ کرتے ہیں, سرحدوں پر اپنی ڈیوٹی دیتے ہیں. میں ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. لیکن میں تمام پولیٹیکل گورنمنٹ سے بینگ اے پولیٹیکل ورکر یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سب کو اپنا رول پلے کرنا پڑے گا, ضرورت ہے. آج اکانومی کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. جب پرائم منسٹر میاں شہباز شریف صاحب اور ہمارے منسٹر فنانس اورنگزیب صاحب جب ایک ڈیلیگیشن جو ہے وہ واشنگٹن کی طرف جا رہا ہے, تو وہاں بیٹھ کر ہم نے پاکستان کے جو موجودہ حالات ہیں وہاں سے ہماری کمٹمنٹ ہے, جو میاں نواز شریف صاحب نے وہاں سے کمٹمنٹ کی, آپ نے کی, میں نے کی, وہ اگر ہم اس کو ٹیک اپ کریں گے, جو سب سے بڑا مسئلہ مہنگائی کا ہے, آج ہم نے ڈالر کو نیچے لانا ہے, آج ہم نے اکانومی کو بہتر کرنا ہے, اور اس کے لیے یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی پوزیٹو ڈائریکشن کی طرف گورنمنٹ آف پاکستان چل پڑی ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ ہم ڈائیلاگ کر رہے ہیں, اور جو اسٹیٹ بینک کے گورنر کا اور سیکرٹری کا سب کا وہاں پر جانا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان فیوچر بہتری ہوگی. جیسے اسٹاک ایکسچینج آگے کی طرف جا رہی ہے, تو یہ چیزیں ہمارے دشمن کو برداشت نہیں, اور وہ ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے, انٹرنل اور ایکسٹرنل لیول پر وہ چیزوں کو مینج کرتا ہے. تو انشاءاللہ ہوپ فلی ہم ان ٹیررسٹ کو بھی فیس کریں گے. جیسے میاں نواز شریف صاحب جب پرائم منسٹر تھے تو 26 جون کو ضرب ضب کا آغاز ہوا تھا, اس وقت بھی حالات بڑے خراب تھے, ملک کے اندر دہشت گردی عروج پر تھی, تقریباً 90,000 کے قریب لوگ شہید ہو گئے, 10,000 سے زیادہ افواج پاکستان کے بیٹے شہید ہوئے. تو پھر الٹیمیٹلی ایک فیصلہ ہوا تھا کہ گڈ یا بیڈ طالبان جو کرمنل ہیں ان کے خلاف اسٹیٹ میں آئے گی, قانون حکم میں آئے گا, اور پھر آیا. جی ٹھیک, پاکستان ایک محفوظ ملک بنا. آج یہ اس وائرس کو ہمیں ختم کرنا ہے. جی ٹھیک, جی ٹھیک. لال چند ملی صاحب, سر پہلے تو آپ کو گزشتہ عید مبارک. اور یہ بلوچستان میں جو اندھوناک واقعہ ہوا, یہ تکلیف دہ بات ہے, مزدوروں کے ساتھ اس طرح کا عمل کرنا. سر اس طرح کی صورتحال پہ کیسے ملک میں معیشت جو ہے وہ آگے جا سکتی ہے, چیزیں آگے جا سکتی ہیں, اور کیا سالڈ سٹیپ جو ہے وہ اٹھانے چاہیے, کیا کہیے گا؟ سب سے پہلے تو بلوچستان میں 9 افراد کو جو ایتھنک بنیادوں پہ قتل کر دیا گیا ہے, یہ انتہائی قابل مذمت ہے. کہ آج ہی اسی علاقے میں 2 اور جو ہے سولینس کو قتل کر دیا گیا. کے پی میں 2 فوجی جوانوں نے جام شہادت نوش کیا ہے. ان سب حملوں کی مذمت کرتا ہوں, اور ان کے جو لواحقین ہیں ان سے اظہار ہمدردی کرتا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ کسی بھی مذہب میں, کسی بھی معاشرے میں قتل کو, کسی انسانی جان کو, کسی خاص طور پہ معصوم کی جان کو, جو نان کمبیٹنٹ ہو, جو جنگ میں نہ ہو, جو لڑنا نہ چاہتا ہو, وہ قتل کرنا وحشیانہ عمل ہے, شرمناک عمل ہے. آپ نے دیکھیں آخر اس کا یہ ہو کیوں رہا ہے.
आपने देखा कि अभी रिसेंटली गार्जियन ने एक खबर शाया की और उसमें बताया कि हमारा पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान पाकिस्तान में टारगेट किलिंग में मुलविस है। और इससे पहले हम देखते रहे हैं, सुनते रहे हैं, अखबारों में छपता रहा है, हमारे सिक्योरिटी के इदारे हमें बताते रहे हैं, हमारी हुकूमत हमें बताती रही है कि हिंदुस्तान बलूचिस्तान में खास तौर पर जो मिलिटेंट्स हैं उसको सपोर्ट मुहैया कर रहा है और उनसे उनकी मदद कर रहा है ताकि पाकिस्तान में अनरेस्ट हो। यकीनी तौर पर उसके ना सिर्फ हमारी ओवरऑल मैशियत लेकिन सीपेक भी उसका एक हदफ है। आपने देखा ग्वादर में भी इस तरह की बॉम्बिंग हुई या इस तरह की चीजें हुई हैं जिससे हमारे मैशियत के सारे निज़ाम को जो है हिलाने की कोशिश की गई है। लेकिन एक तरफ हम कहते हैं कि हमारा पड़ोसी मुल्क हिंदुस्तान हमसे ये कर रहा है, तो दूसरी तरफ आपने देखा इरशाद डार ने कहा कि हमारी कारोबार उनसे मजबूरी है और हम उनसे कारोबार करना चाहते हैं। बेशक कारोबार करें लेकिन किस बुनियाद पे कारोबार, वो आप कहते हैं कि वो हमें मार रहा है और हम उससे कारोबार करेंगे। देखिए जब अब बुक्की साहब की बात हुई, बुक्की साहब सरफराज बुक्की साहब इस दिगरा हुकूमत में थे और वहां से जाकर उन्होंने इलेक्शन लड़ा जो गैर आईनी था। आपने देखा कि फेडरल हुकूमत में मोहसिन नकवी साहब वजीर दाखिला लगे हुए हैं। तो भाई वजीर दाखिला जिसको जो हुकूमत है जिसकी नवाज शरीफ की वो ओन नहीं करते, नवाज लीग उनको ओन नहीं करती, वो एक आजाद टिकट पे जीत कर आए हैं। तो इस मुल्क को आखिर चला कौन रहा है और ये हमारे बॉर्डर इतने गैर महफूज क्यों हैं और ये बॉर्डर हमारे महफूज बनाने की आखिर कहाँ से आ जाते हैं इतने सारे हथियार, इतने खतरनाक हथियार। आप पूरे मली मुल्क का साहब, देख। ये जो पॉइंट आपने मली साहब उठाया ना, ये हुकूमत चला कौन रहा है, ये चूंकि हम आगे जाके डिस्कस करेंगे, अपोजिशन ने भी एक तहरीक बना ली है। मैं थोड़ा सा ये कोयटा के वाक़े के ऊपर ही चाहता हूँ कि अभी हम गुफ्तगू कर लें। ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब, सर बलोचिस्तान की जो कार्रवाइयाँ हैं, मैं जाती तौर पे ये समझता हूँ कि इस तरह की कार्रवाइयाँ करवाने का बेनिफिशरी भारत के अलावा कोई नहीं हो सकता और इस तरह की कार्रवाइयाँ कराने के लिए राह के अलावा कोई फंडिंग दे नहीं सकता। सर आपका तो बड़ा वास्ट एक्सपीरियंस है, क्या कहिएगा सर? बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। मैं आपसे एग्री नहीं करता हूँ कि ये सिर्फ इंडिया इसमें मुलव्वज़ है या रॉ मुलव्वज़ है। देखिए एक पूरा नेक्सस है, कुछ एंटी पाकिस्तान और होस्टाइल वेस्टर्न एजेंसीज हैं वो हो गए, उसके अफगान तालिबान गवर्नमेंट के अंदर जो एंटी पाकिस्तान एलिमेंट्स हैं, और फिर जारी बात है इंडिया की बात। तो इन तीनों का नेक्सस है। पहले तो ये सारे इनकी अपोजिशन थी टू दी सीपैक, उसको बलूचिस्तान को डिस्टेबलाइज करें, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट करें कि चाइनीज को डराया जाए और सीपैक जो है वो आगे ना बढ़ सके। लेकिन फिर अब आप देख रहे हैं कि वो ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन का मामला बीच में आ गया है। पाकिस्तान डिटर्मिन्ड है कि हम इसको मुकम्मल करेंगे और होना भी चाहिए, बिल्कुल हमारे इंटरेस्ट में है। लेकिन फिर आप देखें वो अमेरिका का एक बड़ी सीवियर अपोजिशन इसके मामले में हमें नजर आ रही है। और तीसरा, हाल ही में आपको पता है कि रेकोडिक के ऊपर एक एग्रीमेंट हुआ है। रेकोडिक वाले, वो बाहर वाली कंपनी है, दोबारा आ गई है वापस बलूचिस्तान में। तो वो एक बहुत बड़ा मेगा मनसूबा है जो बलूचिस्तान के लिए और पाकिस्तान के लिए बड़ा फायदेमंद है, हमारी इकोनॉमी के लिए, लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक इंटरेस्ट। तो अब वो चाहते हैं कि ऐसे हालात क्रिएट हों कि वो लोग भी भाग जाएं, सीपैक वाला मामला ना चले और ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन जो है ना वो मामला भी आगे सबोटाज हो। ये सारा मकसद है और एक ग्रैंड डिजाइन तो जारी बात उनका है कि कैसे चीन को रोका जाए। गवादर के जो इन्फ्लुएंस है, तो वो ओवरऑल पाकिस्तान की कनेक्टिविटी विद सेंट्रल एशिया, ये तमाम मसाइल हैं जिसकी वजह से ये चाह रहे हैं कि बलूचिस्तान की, पाकिस्तान की इंटेग्रिटी, पाकिस्तान की यकजहती इंटेग्रिटी जो है उसको टारगेट किया जाए, बलूचिस्तान का अलग किया जाए वगैरह वगैरह। लेकिन अब कमिंग टू द पॉइंट क्विकली, देखें ये जो दहशतगर्दों ने जो पंजाबी सेटलर्स को या यहाँ के जो वर्कर्स हैं उनको टारगेट किया, उनका कत्ल हुआ, ये कोई पहली मरतबा नहीं है। अगर आपको याद है, आप जरा रिकॉर्ड देखें तो ये पहले भी कई मरतबा तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन ये खबरें पहले भी 2-3 दफ़ा ज़रूर आई हैं। जब भी यहाँ पे दहशतगर्दी गर्म होती है बलूचिस्तान में, तो ये पंजाबी सेटलर्स को और बाहर के जो मजदूर उनको टारगेट करते हैं, बाकायदा उनकी शनाख्ती कार्ड चेक करके वगैरह। तो मैं नहीं आपसे एग्री करता हूँ कि ये कोशिश है कि बलूचिस्तान के अवाम
اور باقی صوبوں کے عوام خاص کر پنجاب ان کے درمیان میں کوئی نفرت پیدا کی جائے. کوشش تو ان کی ہو سکتی ہے, لیکن جب بلوچستان کی بات ہوتی ہے, بلوچستان کی ترقی کی بات ہوتی ہے اور بلوچستان کی خوشحالی کی بات ہوتی ہے, تو پاکستان کے تمام صوبے, تمام پولیٹیکل پارٹیز, تمام ادارے وہ سب ایک ہے. لیکن میں ایک بات کہتا ہوں, یہ صرف ٹٹ فار ٹیٹ والا جو معاملہ وہاں پہ چل رہا ہے صرف یہ کافی نہیں ہے بھائی. ویئر از دی پولیٹیکل ایفرٹ؟ اور آپ کو پتا ہے نواز شریف صاحب کے دور میں 2013 میں ڈاکٹر مالک صاحب جب 2.5 سال کے لیے بنے تھے وزیر اعلیٰ, مجھے یاد ہے میں نے ان کے ایک دو انٹرویو بھی کیے تھے اور اس وقت میں ایک میڈیا گروپ کے ساتھ کام کر رہا تھا. بھائی کیا کمال کا انہوں نے کام کیا تھا. وہ یہ جو ان کی وقت پہ کتنے کیسز سامنے آئے تھے کہ ان دہشت گردوں نے ہتھیار ڈالے تھے, انہوں نے ریاست کی ریٹ کو تسلیم کیا اور پھر ہم نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا کہ وہ آگے اپنا نارمل لائف گزاریں. مجھے یہ بتائیں سرفراز بختی صاحب, انہوں نے 2 دفعہ کہا ہے, آج کل پھر انہوں نے کہا ہے کہ پولیٹیکل ڈائلاگ, بالکل جی آپ کی ذمہ داری ہے سرفراز بختی صاحب, یو آر دی سن آف دا سوائل. آپ انیشیٹو کو آگے لے کے چلیں, آپ قائل کریں اختر مینگل صاحب کو, آپ قائل کریں اچکزئی صاحب کو, آپ قائل کریں باقی جو بلوچستان کے اندر لیڈرشپ ہے, ٹھیک ہے, آپ ایم پی ایز ہیں, پرکس اینڈ پریولیجز سب چیزیں تو آپ انجوائے کر رہے ہیں, تو یہ کام کیوں نہیں کرتے ہیں؟ کیوں نہیں پولیٹیکل ڈائلاگ ہوتا ان لوگوں کے ساتھ؟ فوج جو اپنا کام کر رہی ہے, ایف سی اپنا کر رہی ہے, وہ کرتے رہیں گے, وہ تو سیکورٹی والا کام ہے. ڈائلاگ تو آپ لوگوں نے کرنا, پولیٹیکل ڈائلاگ آپ کریں, آگے بڑھیں اور کسی طرح معاملے کو جی ٹھیک پولیٹیکل حل نکالیں. دیکھیں اختر مینگل صاحب ایک وقت میں ناراض بلوچوں میں شامل ہوتے تھے, لیکن یہ میں کہتا ہوں اس وقت کی پیپل پارٹی کی گورنمنٹ کی جوائن کیا. تو بھائی یہ سرفراز بختی صاحب ایک سن آف دا سوائل ہیں, ہارڈ کور بلوچ ہیں. بھائی آپ آئیں, آپ اپنا کچھ کام کریں اور کچھ دکھائیں, آپ کی قابلیت دکھائیں کہ آپ بھی پولیٹیکل ڈائلاگ کر کے لوگوں کو ٹیبل پہ لا کے معاملے کا سیاسی حل نکال سکتے ہیں. جی ٹھیک. نادر گبول صاحب, آپ نے بریگیڈیئر صاحب کی گفتگو سنی, پیپلز پارٹی کی ہی حکومت ہے بلوچستان میں, تو جو ناراض بلوچ ہیں ان کو قومی دھارے میں لانے کے لیے کیا ایفرٹ پٹ ہوگی, اور بالخصوص جو یہ واقعہ ہوا نوشکی والا, اس واقعے کے حوالے سے پیپلز پارٹی کی کوئی لیڈرشپ نے بیٹھ کے سر جوڑے ہوں گے, کوئی پولیٹیکلی ایفرٹ کیا ان پٹ ہوگی؟ سیکیورٹی کے حوالے سے تو ادارے کام کر ہی رہے ہیں, آپ کیا کہیے گا؟ جی بالکل, بلوچستان کے لیے اگر پہلے بھی ماضی میں بھی کسی نے کسی حکومت نے کام کیے تو پیپلز پارٹی کی آپ کو یاد ہوگی. زرداری صاحب اس وقت بھی صدر تھے جب آغاز حقوق بلوچستان کی بنیاد رکھی گئی تھی. اس وقت بھی زرداری صاحب نے ایک بڑا بنیادی اور ایک بڑا ایفیکٹو کردار ادا کیا تھا ناراض بلوچوں کو آن بورڈ لانے. اس وقت بھی ایک جس طرح بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بگٹی صاحب سن آف دا سوائل ہے, تو ہمارے بھی جو سی ایم اس وقت بھی تھے, یہ بھی ہمارے سی ایم ہے, وہ بھی ماضی میں رئیسانی صاحب تھے, اسلم رئیسانی صاحب, وہ بھی ہمارے سی ایم تھے. بٹ اگین ابھی بھی جو ایفرٹس بلوچستان میں ہونے وہ صرف پیپلز پارٹی کی اکیلی نہیں ہوگی, کیونکہ یہ کولیشن آپ کو پتہ ہے گورنمنٹ ہے جس میں نواز لیگ کا بھی ایک بڑا سٹیک ہے, باقی بھی ہم نے پارٹیز کو انگیج کیا ہوا ہے, چاہے مولانا صاحب کی پارٹی ہو. اور یہ جو واقعہ ہے, اس طرح کی جتنے بھی واقعات ہوتے رہے ہیں, چاہے گوادر میں ہوا تھا کچھ ہفتوں پہلے یا چند مہینوں پہلے, اس کو بھی ہم نے اسٹرکٹلی کنڈیم کیا تھا. انفارچونیٹلی جتنے بھی ہمارے دشمن ممالک ہیں, چاہے مغرب میں ہو یا مشرق میں ہو, ان کو پتہ ہے کہ بلوچستان کی جو ترقی ہے وہ پاکستان کو نیکسٹ فیز آف پروگریس کی طرف لے کر جائے گی, کیونکہ بلوچستان از رچ ان نیچرل ریسورسز. اور جس طرح بریگیڈیئر صاحب صحیح فرما رہے تھے, سی پیک بھی لنکڈ ہے بلوچستان سے, ایران پاکستان گیس پائپ لائن بھی لنکڈ ہے, اس کے علاوہ بلوچستان میں ریکوٹیک ہے, اور کتنے یہاں پہ نیچرل ریسورسز ہیں. پوری جو کوسٹ لائن ہے, میں تو کہتا ہوں پورا جو کوسٹ لائن ہے بلوچستان کا وہ سونا ہے. پھر بلوچستان کے اندر گیس کے بھی ذخائر ہیں اور بھی نیچرل ریسورسز ہیں. تو پاکستان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ بلوچستان میں اسٹیبلٹی ہو, بلوچستان کی جو عوام ہے وہ بھی پروگریس کرے. اسی وجہ سے آپ کو پتہ ہوگا ابھی مین اسٹریم میں جتنے بھی آئے ہیں پولیٹیکل پارٹیز بلوچستان کے اندر, ہم نے ویلکم کیا ان کو, یہاں تک کہ جو گوادر کے وہ مولانا صاحب تھے جو گوادر کی جو ایشوز کے اوپر اپنی آواز بلند کرتے تھے, وہ بھی دفعہ ایم پی اے بن کر آئے ہیں. ان کی بھی ہم وائس کو ویلکم کر رہے ہیں اسمبلی کے اندر. اور جتنے بھی ایشوز ہیں اس کے لیے کلیکٹیو ایفرٹ چاہیے. سیکیورٹی فورسز جو ہیں ہمارے, چاہے پاکستان آرمی ہو, چاہے ایف سی ہو, چاہے انٹیلیجنس ایجنسیز ہو, وہ سب بھی بہت پیوٹل ہیں ایسے موڈ پہ, کیونکہ ہمارے جو دشمن ہیں وہ ہر جگہ سے بھی آ رہے ہیں. ابھی یہ جو نئے جو ویو آف اٹیکس آ رہے ہیں, وہ میرے دوست کچھ بتاتے ہیں کہ یہ طالبان کا ایک کوئی خوراسان گروپ ہے. یہ خوراسان گروپ جو ہے اس نے ایم کیا ہوا ہے کہ بلوچستان کے اندر انسٹیبلٹی لائے. بلکہ الیکشن کے جو مہم چل رہے تھے
उस वक्त भी हमारे जितने भी MPs के कैंडिडेट्स थे उन सब पे तकरीबन कोई ना कोई अटैक हुआ था, चाहे जतक साहब हों, चाहे बुलेदी साहब हों, सबके ऊपर अटैक्स हुए थे, सबके ऑफिस के ऊपर जी अटैक्स ठीक। हुए थे। और उस मुश्किल मरहले के बावजूद हमारे तमाम जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने बहुत अच्छा एक कैंपेन रन करके वो असेंबली में आने में कामयाब हुए हैं। और मुझे यकीन है कि उसी विल से जिस तरह से उन्होंने इलेक्शन लड़ाए, अब असेंबलीज में आने के बाद भी वो उसी विल को दिखा के बलूचिस्तान के जो जी मसले ठीक। मसाइल उसको दूर करेंगे, ताकि पाकिस्तान के साथ इकट्ठे होकर बलूचिस्तान भी तरक्की करे और पाकिस्तान का बाकी भी सूबे तरक्की करे। जी ठीक। जी ठीक। गब्बोल साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की कि इकट्ठे हो के पाकिस्तान की तरक्की और बलूचिस्तान की तरक्की पे काम करना चाहिए, बात करनी चाहिए। और ब्रिगेडियर साहब ने जो बात की कि ग्रैंड अलायंस एक है जो पाकिस्तान की स्टेबिलिटी के खिलाफ काम कर रहा है। अब एक नया ग्रैंड अलायंस बन चुका है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन, और अचकज़ई साहब जो हैं महमूद खान अचकज़ई साहब, उसका उन्हें सदर बना दिया गया। अपोजिशन की जमातें इकट्ठी हो गई हैं। इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे कि इस तहरीक का मकसद क्या होगा, और कहीं इस तहरीक से मुस्तकबिल करीब में या बैद में जाके पॉलिटिकली डिस्टेबलाइजेशन तो नहीं वजूद में आएगी। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। लालचंद मल्ली साहब, सर फरमाइएगा कि अपोजिशन ने एक तहरीक बना ली है, आईन पाकिस्तान तहफ़्फ़ुज़ तहरीक, और जो वो तहरीक बना ली है उसके सदर भी महमूद खान अचकज़ई साहब हैं। अब तनकीद ये हो रही है कि अख्तर जान मेंगल साहब, अचकज़ई साहब, ये वो शख्सियात हैं मेन जिन्होंने तहरीक इंसाफ की सेटल हुकूमत के खिलाफ जलसे जुलूस किए, उनके खिलाफ अदम एतमाद वाला मामला किया। अब वही दोबारा इस मौजूदा हुकूमत के खिलाफ सरापा एहतजाज हैं और तहरीक इंसाफ उनके साथ खड़ी है। इसका मतलब यह है कि सियासत में कुछ भी मुमकिन है, नजरिया जरूरी नहीं है। क्या कहिएगा सर? जी, एक मिनट में जो ब्रिगेडियर साहब ने की बात, वो बड़ी जबरदस्त बात थी कि बलूचिस्तान के हवाले से कि पॉलिटिकल विल का होना जरूरी है। तो अभी आपने बात की अख्तर बेगल साहब की, महमूद खान अचकज़ई साहब की, या बलूचिस्तान की लीडरशिप की। ये वो लीडरशिप है जो ट्रू वॉइस ऑफ द पीपुल है, लोगों की आवाज़ है, अवाम की आवाज़ है। उनको हटाकर उनको जितवाया गया जिनको बोले वाले भी नहीं जानते। तो पॉलिटिकल विल आनी ही नहीं है। और जहाँ तक पीपल्स पार्टी की हुकूमत है बलूचिस्तान में, तो चले बलूचिस्तान में तो हम सब कह रहे हैं भाई CPEC है, हिंदुस्तान की इंटरफेरेंस है, सब कुछ है। लेकिन जहाँ जिस हुकूमत सिंध में इन्होंने 15 साल हुकूमत की है, वहाँ पे हशर ये है कि कच्चे के इलाके में को 200 से ज्यादा अफराद को अगवा कर लिया गया है, सक्खर लाड़काना इस साइड से, वो बाजियाब नहीं हो रहे हैं। और धाड़ेल और ये डकैत जो है धंधनाते फिरते हैं, उनको कोई रोकने वाला नहीं है। और यही कंडीशन आप अगर आ जाए कराची में, कराची अब रोजाना आप सुनते हैं कि सिर्फ स्ट्रीट क्राइम में रोजाना किसी न किसी नौजवान की जो है वो हलाकत होती है। जो ईद के रोज भी जो बच्चा ईदी देने के लिए कोई बाप बाहर निकला तो उसकी लाश घर में गई। तो ये 15 साल सिंध में तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सके थे, तो वहां जाके इनको कौन सी जो है बलूचिस्तान को, बलोचों को हकूक दे देने हैं। अब आ जाए आपने जो बात की नजरिए की, देखिए नजरिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था, है और उसी पे खड़े हैं, और वो है हकीकी आज़ादी का। और इस नजरिए के साथ जो भी हमसे मिलेगा हम उनसे हाथ मिलाएंगे। और ये तहरीक देखें, और जो पॉलिटिकल विल से ही मैं उसको दोबारा कनेक्ट करूंगा कि ये फॉर्म 47 की हुकूमत बन गई। जैसे मैंने आपको पहले कहा, इसका मुल्क का वजीर खजाना कौन है, उसको वो नवाज लीग का नहीं है, ना पीपल्स पार्टी का है। वजीर दाखिला कौन है, ना नवाज लीग का है, ना पीपल्स पार्टी का है, लेकिन उनकी हुकूमत बनी हुई है। तो ये वजह ये है कि ये जो माइनॉरिटी गवर्नमेंट बनी हुई है, ये मुल्क के मुफादात में नहीं है। अगर आप पाकिस्तान की आवाम को उसके हक के वोट से महरूम कर देंगे, अगर उनका वोट छीन लेंगे, यही वजह बनी है। आज इतनी सिक्योरिटी इश्यूज के बावजूद आपने देखा तस्लीम में, चमन में इतने बहुत बड़े हुकूमत मुखालिफ जलसे हो रहे हैं। ये क्यों हो रहे हैं? आखिर आवाम क्यों बाहर आ रही है? उसकी वजह यही है कि ये हुकूमत ना डिलीवर कर सकती थी, ना कर सकती है। महंगाई आसमान को छू रही है। वर्ल्ड बैंक ने कह दिया है कि ये महंगाई और बढ़नी है। मालियाती इदारे बता रहे हैं। आप अंदाजा लगाएं
जब उन्होंने $3 बिलियन कर्जा लिया था तो मुल्क में बहुत बड़ा तूफान आ गया था महंगाई का। अब तो ये $6 बिलियन लेने जा रहे हैं। तो लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वही नजरिया है जो उनसे यूनाइट करेगा। और जो हम तो ये नहीं समझते कि हमारी हुकूमत कोई अख्तर मेगल साहब ने हटाई थी, उसमें इमरान खान ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कह दिया है कि साइफर एक साजिश हुआ जिसके यहाँ पे मकामी तौर पर उसके हैंडलर्स थे, उन्होंने उसको हैंडल किया और हमारी हुकूमत हटाई गई। तो ये इस तरह से है, ये नहीं है कि अमन को अख्तर मेगल ने हुकूमत हटा दी थी। यकीन तौर पर अख्तर मेगल साहब को जो उस वक्त, तो आज भी है उनके मसाइल, वो यही है, वो नवाज़ के साथ रहे हैं तो आज उनके साथ नहीं है, वो पीटीएम हुकूमत के साथ थे आज उनके साथ नहीं है। उनका एक ही मुतालबा था कि जो डिसअपीयर्ड लोग हैं बलूचिस्तान से उनको सामने लाया जाए, जो बदकिस्मती से नहीं आ पा रहे हैं, वो उस पर वज़ीर आज़म को नोटिस हो रहे हैं, उस पर कमीशन बने हुए हैं। तो ये एक इज्तिमाई बात है और हम समझते हैं इस मुल्क की मुआशी हालत बेहतर करने के लिए एक मुआशी स्टेबिलिटी की जरूरत है, सियासी स्टेबिलिटी की जरूरत है। और ये मुल्क में सब तब आ जाती है जब इस मुल्क के अवाम के जो राय है, अवाम की जो मंशा है, उसको इज्जत मिलेगी, एहतराम मिलेगा। अगर वोट किसी एक को दे और कल आप उसके सर पे किसी और को बिठा दे, ये पाकिस्तान के अवाम कबूल नहीं करेंगे। ना जी उन्होंने ठीक 71 में कबूल किया था, ना वो अब करेंगे। जी ठीक। नादिर कबूल साहब, लालचंद मल्ली साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, कच्चे के इलाके में जो मामला है। मैं राना साहब आपकी तरफ आता हूँ सर, राना साहब मैं आपकी तरफ आता हूँ, मैं जरा नादिर कबूल साहब से रिस्पॉन्ड ले लूँ और ये जो हुकूमतों के बारे में बात की है नादिर कबूल साहब। देखिए, काफ़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि इस वक्त हम मुल्क की सलामती की बात कर रहे हैं और ये फिर दोबारा वही साइफर की बातें कर रहे हैं। साइफर का तो जो भांडा था वो फूट गया। जिस मुल्क को ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि साइफर के ज़रिए इन्होंने इनकी हुकूमत गिराई थी, बाद में इन्होंने खुद ही उसी हुकूमत से मुतालबा किया कि देखें पाकिस्तान के अंदर ह्यूमन राइट्स की बड़े वायलेशंस हो रहे हैं, इमरान खान के साथ बड़ी कोई नाजायज़गी हो रही है, तो फिर मुदाखलत के लिए दोबारा उसी मुल्क को इनवाइट करते हैं। तो अभी हमें इन चीज़ों से हट जाना चाहिए, अब पुरानी बातें हो गई हैं। उस वक्त भी ये साइफर का पूरा मामला उठा के आवाम को गुमराह करने की कोशिश की, हालांकि अभी इनके अपने ही लोग बहुत सारे मानते हैं कि उस वक्त अगर जो साबिक प्राइम मिनिस्टर जो बानी पीटीआई हैं, अगर वो खामोश होकर अपोजिशन लीडर भी बन के बैठ जाते और अच्छी तरह से असेंबली के फ्लोर पे अपोजिशन का किरदार अदा करते और मुल्क के जो इंस्टीट्यूशंस हैं उसके ऊपर हमला नहीं करते, May 9 का वाकया नहीं होता, तो हो सकता है कि शायद उनकी हुकूमत आज वापस हम देखते। क्योंकि एक आपको पता है हमारी भी जो लीडर थी शहीद हो गई, मगर उसके बाद भी जरदारी साहब ने कहा पाकिस्तान खप्पे और बिलावल साहब ने कहा कि डेमोक्रेसी इज़ द बेस्ट रिवेंज। तो उसके बाद आज फिर हम वही बात कर रहे हैं कि बलूचिस्तान में फिर से पीपल्स पार्टी की हुकूमत आ गई, क्योंकि हम एक प्रोसेस से गुजरे हैं। हमने अपना बानी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी खोया और अभी चंद दिन पहले ही उनकी हमने बरसी मनाई और कल फिर से लाड़काना में तमाम जियाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इकट्ठे हो रहे हैं भुट्टो साहब की, शहीद भुट्टो साहब की बरसी मनाने के लिए। तो ये कुर्बानियां थी। कच्चे के इलाके का जो मसला है, कच्चे के इलाके का जो मसला है, मसला तो वैलिड है जो बात मल्ली साहब ने की है, इसके ऊपर सिंध हुकूमत क्यों काम नहीं करी? 15 साल से हुकूमत है सर। देखें, कच्चे का मसला बिल्कुल है वैलिड, उस पर आईजी साहब भी गए हुए हैं, जो मुतासरीन हैं उन इलाकों में जाके खुद लोगों से मिल रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली ये इलाके जो हैं इधर यहाँ पे रोड्स वगैरह नहीं है, बिल्कुल आप समझे कि जंगल की तरह का के इलाके हैं। वहाँ पे जो वहाँ के जो लोग होते हैं मकामी लोग हैं, कोई बाहर से तो नहीं आए, उन्हीं इलाके के लोग हैं। वो काफ़ी टाइम से उनके पास असला भी जमा हुआ है और हुकूमत यही कोशिश कर रही है कि जदीद असला पुलिस को दे ताकि उसके थ्रू फिर इन लोगों को कॉम्बैट किया जाए। जो लोकल वहाँ के जो स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे पॉलिटिशियंस हो, चाहे जो ट्राइबल हेड्स हो, उन सबको इंगेज किया जा रहा है। सुलंगी ग्रुप है कोई अलग, फिर कंटकोट में कश्मीर के इलाके में बहुत सारे अलग अलग ग्रुप्स हैं। साउथ पंजाब में भी है, सिर्फ सिंध में नहीं है। साउथ पंजाब आप लोग क्यों बोल रहे हैं, वहाँ पे आर्मी को जाना पड़ा था, वो छोटू गैंग था, क्या नाम था उसका, मैं शायद भूल रहा हूँ। आर्मी को जाके वहाँ पे ऑपरेशन करना पड़ा छोटू गैंग के खिलाफ, फिर जाके वहाँ पे राजनपुर और डेरा गाजी खान में सिचुएशन कंट्रोल हुआ। तो यहाँ पे भी हम तमाम ऑप्शन टेबल पे रख रहे हैं, कंसिडर कर रहे हैं। अगर जरूरत पड़ी तो रेंजर्स से ज़्यादा भी अगर बात बढ़ गई तो फिर आर्मी को भी लाना पड़ेगा, क्योंकि टैंक्स के अलावा मुझे नहीं लगता कि ये इस तरह की जो दहशतगर्द और ब्रिगेडियर साहब, सर तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन बना ली गई है, अचक ज़ई साहब की सरबराही में, मेंगल साहब साथ हैं, तहरीक इंसाफ साथ है। सर ये तहरीक जो है
इसको किस लेवल पे देख रहे हैं, और आप क्या समझते हैं कौन से ऐसे नुकात हैं जिसमें पीडीएम की हुकूमत अचकज़ई साहब को और मेंगल साहब को अपने साथ नहीं चला पाई, जबकि पीडीएम की हुकूमत में ये साथ इत्तेहादी थे? देखिए, बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। अगर आपको याद हो, जनरल जिया के दौर में एक मूवमेंट चली थी और वो सिंध से शुरू हुई थी, मूवमेंट फॉर द रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी। उसके बाद आपको ये भी याद है कि जब जुल्फ़िकार भुट्टो साहब, उनसे पहले जब 77 मार्च में रिगिंग, इलेक्शन रिगिंग के ऊपर क्राइसिस क्रिएट हुआ था पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान नेशनल अलायंस बनी थी, मुझे आज भी याद है। तो मुझे लग रहा है ये भी उसी किस्म की मूवमेंट लग रही है और ये बलूचिस्तान से शुरू हुई है। इसमें एक पॉजिटिव एलिमेंट जो पहले मैं बात करूँ वो ये है कि बेशक अचकज़ई साहब का एक कॉन्ट्रोवर्शियल पास्ट है, लेकिन वो हाल ही में अपोजिशन के प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट थे, नंबर एक। और बेशक अख्तर मेंगल साहब का भी कॉन्ट्रोवर्शियल पास्ट है, लेकिन ये दो बड़े सीनियर लीडर्स हैं जिनकी बड़ी फॉलोइंग है बलूचिस्तान में। तो ये दोनों अगर एक मेन स्ट्रीम मूवमेंट, डेमोक्रेटिक, देखिए दिस इज द डेमोक्रेटिक मूवमेंट, अगर वो उसको लीड कर रहे हैं तो इसमें अच्छी बात है कि ये नेशनल मेन स्ट्रीम में आके अपना रोल अदा करेंगे। ये इनके दिल भी है सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी इन देम कि फिर के जी बलूचिस्तान में भी हालात ठीक करने हैं और नेशनल पॉलिटिक्स के अंदर भी इनका ये एक रोल होगा। बट हैविंग सेड दैट, ये जो मूवमेंट है इस वक्त, जबकि IMF आपको अगली उन्होंने प्रोग्राम आपसे साइन करना है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है दरवाजे पे खड़ी है, कहा जा रहा है कि जी इन्फ्लेशन जो है वो ऐसे ऐसा कम होगी, प्राइसेस भी थोड़ा बेहतरी की तरफ जाएंगे, तो इकोनॉमी टर्न अराउंड होने के लिए स्टॉक एक्सचेंज जो हम देख रहे हैं और ये तमाम मामला के एक पॉजिटिविटी की तरफ आप जा रहे हैं, तो यकीनन ये सी मूवमेंट विल क्रिएट एन मोर पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी इन पाकिस्तान। बाहर वाले लोग कहेंगे यार फिर अभी इंतजार करते देखते हैं कि ऊंट किस कवर बैठता है, ये तहरीक तो लेकिन अभी तो उन्होंने बलूचिस्तान में जलसा आज किया, पीशी में मेरा ख्याल पहला। कल को अगर ये पूरे पार्टी अलायंस जिसमें भी JUI नहीं है, अगर ये आ जाते हैं लाहौर में, पिशावर में और बाकी मेन स्ट्रीम में, सिंध में, कराची में जलसे करते हैं, तो जाहिर बात है लोग तो बाहर निकलेंगे, इन पार्टी की फॉलोइंग तो है, तो उससे फिर एक वो वाली सूरत हाल तो पैदा हो जाएगी कि पहले तो फिर सिर्फ PTI निकलती थी और उनके वो बहुत ज़ेर ताब रही, आपको मालूम है, अभी भी है। लेकिन जब ये 6 पार्टी लाइन्स आएंगे तो फिर एक सूरत हाल, पॉलिटिकल टर्मोइल आप उसको कहें या पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी कहें, वो सूरत हाल तो पैदा होगी, विच विल नॉट बी गुड फॉर पाकिस्तान। हल इसका ये है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब, जनाब इस वक्त आप वज़ीर आज़म हैं, आप डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं, चाहे 45 हो 47 हो, वो मेरे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है इस वक्त, कि आपका काम है कि इनको एंगेज करें, ऑपोजिशन को एंगेज करें, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस कॉल करें, ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को बिठाएं, तमाम स्टेक होल्डर्स को साथ बिठाएं और एक सुनने जुमला और एक फ्यूचर कोर्स ऑफ डेमोक्रेटिक पाथ एक वो निकालें, जिसमें कम से कम ये हो जाए कि जी अभी 1-1.5 साल को थोड़ा गिव एंड टेक भी हो ये सीटों के मामले में आगे पीछे, लेकिन ठीक हो गया सर। कूल डाउन करने के लिए ये ऑपोजिशन वाले ऐलान कर दे कि जी 2026 में अगले इलेक्शन होंगे पाकिस्तान में, उस वक्त तक भाई पाकिस्तान को बिल्कुल हमने पॉलिटिकली स्टेबल रखना है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट आ रही है, इकोनॉमिक टर्न अराउंड है और वो इस वक्त हमारी प्रायोरिटी है। तो जी आपका मौकिफ आ गया सर। टेक द इनिशिएटिव। ओके सर, आपका मौकिफ आ गया सर। राना अरशद साहब, 2 पॉइंट्स हैं जिस पे आपसे राय दरकार है। एक तो ये है कि मली साहब कहते हैं ये फार्म 47 की हुकूमत है, यानी कि इनके नज़र में ये अवाम की सही मानों में मैंडेट वाली हुकूमत नहीं है, इस पे भी आपका रिस्पॉन्ड चाहिए। और दूसरी बात, जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन बना ली गई है, जिसके ऊपर अचकज़ई साहब जिसको लीड कर रहे हैं बतौर सदर, अब खुर्शीद शाह साहब कहते हैं कि जितना अपोजिशन ज्यादा एक्टिव रोल अदा करेगी, हुकूमत के ऊपर दबाव होगा तो हुकूमत परफॉर्म करेगी। जमहूरियत में होता तो यही है। आप इस पे क्या कमेंट करेंगे सर? काशिफ साहब, एक तो मैं अर्ज करूंगा कि ये जो PTI वाले हैं ये खाते भी हैं, पीते भी हैं, हाफ भी करते हैं। हाँ, 47 जो फार्म खैबर पख्तूनख्वा में इनको मिले हैं वो जाली होंगे, क्योंकि ये इन्होंने बिना गरज तो किया, दोनों हाथों से मुल्क को लूटा और खैबर पख्तूनख्वा में महकमा हेल्थ, महकमा एजुकेशन और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को तबाह बर्बाद कर दिया गया।
اور وہاں پر جب 10 سالوں میں انہوں نے کیا گل کھلائے, کوئی شہد یا دودھ کی نہریں انہوں نے وہاں پیدا کر دی تھی. ہم اگر میٹرو بس شہباز شریف کی قیادت میں لاہور, راولپنڈی, اسلام اور ملتان ہم 90 ارب میں بناتے ہیں, تو اس ٹولے نے پشاور میٹرو بس 125 ارب کا پاکستان کی عوام کو ٹیکہ لگایا اور تباہ و برباد کر دیا. یہ القادر کے ٹرسٹ کے نام پہ 500 کنال جگہ لیتے ہیں اور پھر ہمیں باتیں کرتے ہیں. اگر یہ اتنے ہی ان میں مطلب ہوش مندی یا یہ آئین کی بات کرتے ہیں, تو یہ خیبر پختونخوا میں انجام کرتے ہیں. پھر وہ شہد والے چیف منسٹر آتے ہیں ہمارے پرائم منسٹر کے پاس کہ ہمیں فنڈ بھی دیے جائے. ہم فنڈ دیتے ہیں, ہم نے دینے ہیں. جب شہباز شریف صاحب تو گوادر پورٹ کا بھی وزٹ کرتے ہیں, وہاں پر کے حالات پر بھی جائزہ لیتے ہیں, تو جو ان لوگوں نے کیا خیبر پختونخوا میں رہتے ہوئے اور بلوچستان کی تباہی و بربادی کے ذمہ دار یہی ٹولہ ہے. اور آج جب تحفظ پاکستان کی بات میں محمود اکرزئی صاحب سے دیکھوں گا تو مسئلہ کیا ہے کہ پچھلے دور میں ان کے بھائی گورنر نہیں تھے بلوچستان کے, جب وہ گورنر تھے اور اس سے پہلے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی, تو وہاں کون سے انہوں نے کچھ سنہری حروف والے وہاں معاملات کو ہینڈل کیا اور کون سی ڈیولپمنٹ کی. یہ ریکوڈک سے لے کر پاکستان کے اوپر شب خون مارتے رہے ہیں. اختر مینگل صاحب مجھے بتائیں کہ وہ دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے والا کوئی بھی ہو, وہ محمود اکرزئی صاحب ہوں یا اختر مینگل صاحب ہوں یا یہ ٹولہ ہو جو طالبان خان کے روپ میں پاکستان کی عوام کے قاتل ہیں, تو یہ ذمہ داری ان پر پڑتی ہے. یہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی کریٹ کرتے ہیں اور دہشت گردوں کو خیبر پختونخوا میں پناہ بھی دیتے ہیں, اور جو پاکستان کی سرحدوں پر حملے بھی کرتے ہیں, اور وہ ساتھ افغانستان میں بیٹھ کر فیسیلیٹیٹر کا رول بھی پلے کرتے ہیں, اور ان کی پشت پناہی کرنے والا یہی ٹولہ ہے. تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں, آج پاکستان آگے کی طرف بڑھ رہا ہے, ان کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے. اور ہمیں شہباز شریف صاحب اور اس کے بعد میں سمجھتا ہوں سیکورٹی کونسل اور سیکورٹی ادارے, تمام سٹیک ہولڈر افواج پاکستان کے چیف صاحب اپنا پوزیٹو رول پلے کر رہے ہیں. تو یہ کیسز ختم کروانے کے لیے تو دائیں بائیں جاتے ہیں, اور 50 کیسز اگر گنڈا پوری صاحب پر ہوں وہ ختم ہو جائے تو یہ انجام کرتے ہیں. یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو ریلیف لیتے ہیں, لیکن یہ آئین کو پاکستان کے اوپر حملہ کرنے والا یہی ٹولہ ہے. ہم ہر حال میں ہم ان کو بھی سپورٹ کریں گے جو آئینی لحاظ سے ودن پیرامیٹر. جی ٹھیک ہو گیا رانا صاحب, رانا صاحب آپ کا تفصیلی جواب آ گیا. ہم سمجھتے ہیں بلوچستان میں بھی سیکورٹی ادارے ہم سب کو مل کر ریویو کرنا ہے. جی ٹھیک, آپ کو پوائنٹ آ گیا. اپنا رول پلے کریں اور دہشت گردوں کو کنٹرول کریں گے انشاءاللہ. بالکل ٹھیک, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ناظرین, گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. پروگرام کے اگلے حصے میں ہم گفتگو کریں گے عدلیہ کے جو معاملات ہیں اور خیبر پختونخوا کے حوالے سے جو کہا گیا کہ عدلیہ تیسرے نمبر پہ کرپٹ ادارے کے حوالے سے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی جو رپورٹ سامنے آئی اس کے حوالے سے ایک تفصیلی فیصلہ سامنے آیا ہے, اور کوشش یہ کریں گے اپنے پینل سے یہ گفتگو کریں کہ واقعی عدلیہ میں جو معاملات چل رہے ہیں اس کو کیسے بہتر کیا جا سکتا تاکہ عوام کو انصاف مل سکے. ہمارے ساتھ رہے, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. نادر قبول صاحب, خیبر پختونخوا کے عدلیہ کے سسٹم کے اوپر ایک رپورٹ سامنے آئی تھی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی, جس میں کہا گیا تھا کہ تیسرے نمبر پہ کرپٹ ترین ادارہ جو ہے عدلیہ خیبر پختونخوا کی عدلیہ کے حوالے سے کہا گیا تھا. تفصیلی فیصلہ سامنے آیا اور اس میں کہا گیا کہ رپورٹ دوبارہ شائع کی جائے. سوال یہ ہے کہ رپورٹ تو دوبارہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل شائع کرے گی, عدلیہ کا جو ہمارا میکانزم ہے وہ سندھ کی عدالتیں ہوں, خیبر پختونخوا کی ہوں, پنجاب کی ہوں, وفاق کی ہوں, میرا سادہ سا سوال ہے کہ پہلے فیصلے آتے ہیں, سزائیں ہوتی ہیں, بعد میں فیصلے آتے ہیں اور سزائیں ساری واپس ہو جاتی ہیں. آپ سوچئے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو بھی 40-42 سال لگے انصاف لیتے ہوئے, عام عوام کدھر جائے؟ ہم رپورٹوں میں پھنسے ہوئے ہیں.
بالکل آپ نے ایک بہت اچھا ایشو ہائی لائٹ کیا ہے، اور اسی وجہ سے عوام جو ہے پاکستان کی جو عام انسان ہے، وہ لوگ جن کے زمین قبضہ ہو چکے ہیں، جن کے مرڈر کے کیسز ہیں، چوری اور دیگر کیسز ہوتے ہیں، آپس میں سول ڈسپیوٹس ہوتے ہیں، کرمنل کیسز، وہ سب پینڈنگ ہزاروں کی تعداد میں پڑے ہوئے ہیں، اور یہاں پہ جو ایک شخص ہے جس نے عوام کو اکسایا 9 مئی کا واقعہ جس کی وجہ سے ہوا، اس کو ریلیف مل جاتا ہے، اس کی اہلیہ جس کے اوپر پروون ہے کہ چوری میں ملوث تھی توشہ خانہ میں، اس کو گھر پہ بٹھایا جاتا ہے آرام سے بنی گالہ کے اندر، باقی عوام کو کتنے سال وہ گزر جاتے ہیں، انتقال ہو جاتا ہے ان کا، ان کو جو ہے جسٹس نہیں ملتا، ان کو جسٹس فراہم نہیں ہوتا۔ تو اسپیشلی کے پی کے اندر ہم نے پچھلے کچھ سالوں سے دیکھا ہے کہ جو اسٹینڈرڈ آف جوڈیشل ڈیسیجنز ہے وہ بہت گر چکا ہے، اور عجیب و غریب قسم کے فیصلے آ رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کو ریورس کرنا پڑا ہے ان فیصلوں کو، یا سپریم کورٹ کو ریورس کرنا پڑا ہے۔ ابھی جو قاضی فائز صاحب ہیں وہ لگ رہا ہے کہ وہ تھوڑے جوڈیشل ریفارمز لانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو پروسیس آف جوڈیشل جو سسٹم تھا وہ بھی جو قانون کے اندر جو لائے گئے تھی کچھ ترامیم، اس کے بعد تھوڑی بہت امپروومنٹ آئی ہے، اس کے بعد سپریم کورٹ کی بھی فیصلے کو ریویو کیا جا سکتا ہے۔ تو ابھی چاہیے کہ تمام جو ادارے ہیں، صرف عدلیہ نہیں، اب پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہوں، لا انفورسمنٹ ہو، جی ٹھیک، جوڈیشری ہو، گورنمنٹ ہو یا بیوروکریسی ہو، سب کو اپنے اپنے جو فرائض ہیں آئین کے اندر رہتے ہوئے ادا کرنے چاہیے، اور جو حلف وہ اٹھاتے ہیں اس حلف کو پوری طرح سے انفورس کرنا چاہیے، اور ایمانداری سے اپنے جو ڈیوٹیز ہیں ان کو ادا بالکل کرنا ٹھیک، چاہیے۔ بالکل ٹھیک، بالکل۔ لال چند ملی صاحب، سر خیبر پختونخوا میں کی عدلیہ نے تو فیصلہ دے دیا، اور جو چیف جسٹس صاحب ہیں جاتے جاتے انہوں نے کہا جی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل اپنی رپورٹ دوبارہ شائع کرے۔ مجھے تو یہ ہوتا کہ وہ کہتے ہیں کہ عوام کے لیے جو ہم نے یہ سٹیپس لیے ہیں اور یہ میئر سیٹ کر دیے گئے کہ عوام کو انصاف ملے۔ سر پہلے فیصلے کچھ دیے جاتے ہیں، بعد میں وہی عدالتیں، وہی ججز فیصلے ریورس کر دیتے ہیں، یہ عدلیہ کا نظام کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ آپ کے پاس کوئی سجیشن ہے سر؟ جی بالکل، لیکن ایک چھوٹا سا کمنٹ میں گبول صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے کم سے کم یہ تو تسلیم کیا کہ سندھ کے کچے میں دھاڑلو کی حکومت ہے، اور سندھ حکومت 15 سال میں ان کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہوئی ہے۔ یہ قبول کرنا بھی ایک بہت اچھی بات ہوتی ہے۔ جہاں تک پشاور ہائی کورٹ کا معاملہ ہے، تو دیکھیں پشاور ہائی کورٹ ہو یا باقی عدالتیں ہوں، ان کا آزاد ہونا بہت ضروری ہے، جو بدقسمتی سے ہمیں آزاد ہوتے نظر نہیں آتے۔ وہ قبروں کو تو انصاف دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں، لیکن زندہ لوگوں کو وہ انصاف دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آپ صرف ان کی بات کریں، میں جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جب ریفرنس داخل ہوا، تو شاید میں ان لوگوں میں تھا جو دعائیں مانگتے تھے کہ ان کو اس ریفرنس میں عزت ملے اور وہ اس میں اکویٹ ہو جائے۔ لیکن آج آپ دیکھیں ہر دوسرا تیسرا ویلاگر ہو، ٹی وی چینل ہو، سوشل میڈیا ہو، ان پہ ایک کڑی تنقید کرتے ہوئے نظر ہوتا ہے، کیونکہ وہ اب ٹو جو لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز ہیں اس پہ پورے نہیں اتر رہے ہیں۔ وہ بلوچستان سے تھے، لوگوں نے سمجھا اب ہم بلوچستان کو ڈسکس کر رہے تھے، تو وہاں پہ ان کا کوئی کلیدی کردار ہوگا وہاں پہ امن لانے میں۔ یہی سوال پوچھ لیتے اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہاں سے بیٹھ کے کہ بلوچوں کا جو کوٹا ہے یا بلوچستان کا جو کوٹا ہے فیڈرل جابس میں، وہ فلفل ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے۔ آپ دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز، 8 میں سے 6 ججز وہ لکھ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ ظلم ہے، ہمارے قوم میں اس طرح کی مداخلت ہو رہی ہے۔ تو کرپشن صرف پیسے لینے کو نہیں کہتے، کرپشن ہر جی ٹھیک، طرح کی، تو وہ یہ سارا معاملات ہے جس میں پوری جوڈیشری کمپرومائز ہوتے ہوئے نظر آتی ہے، جس کا آزاد ہونا انتہائی ضروری ہے۔ اور جس ملک میں، جس معاشرے میں اگر آزاد جوڈیشری نہیں ہوگی، آپ کو جو ہے انصاف نہیں ملے گا، اس معاشرے کا قائم رہنا سر ناممکن آپ کو بن پوائنٹ آ جاتا ہے۔ گیا، سر آپ کو پوائنٹ آ گیا سر۔ رانا ارشد صاحب، سر میرا سوال آپ کے سامنے بھی یہی ہے، خیبر پختونخوا کے چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل دوبارہ رپورٹ شائع کرے۔ وہ یہ نہیں بتا کے گئے کہ کیا انہوں نے اس طریقے کے ملائن ڈیسیژن دیے نہیں دیے، واقعی کرپشن ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے۔ میرا سوال تواتر سے ایک ہی ہے
کہ وہ ججز جو پہلے فیصلہ دیتے ہیں پھر وہی ججز وہی عدالتیں فیصلے انڈو کر دیتی ہیں, پہلے سزائیں ہوتی ہیں پھر بری ہو جاتے ہیں. نظام انصاف کس طرف جا رہا ہے, کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ سر آپ کوئی سجیشن دے دیجئے. میں سمجھتا ہوں جو رپورٹ ہے وہ انٹرنیشنل ادارے کی جو رپورٹ ہے وہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ عدلیہ نے جو ہمیں انصاف دینا ہے اس کا آپ دیکھیں کہ پورے پاکستان کی عوام کے لیے لمحہ فکریہ ہے, اور الٹیمیٹلی جوڈیشری نے ہی اس کو ٹیک اپ کرنا ہے. ہم تو توہین عدالت نہیں کر سکتے. کاش وہ بتاتے کہ خیبر پختونخوا میں یہ اتنا انصاف ہوا, ہم نے اتنے کیسز کو ڈن کیا, ہم نے اتنے ملزمان کو سزا دی, جزا دی, جو بھی تھا وہ کہتے, لیکن وہ بھی وقت گزارنے کا ہی ان کا موڈ تھا. اور جو ملک ارشد نے بات کی اور جس طرح میاں نواز شریف صاحب کے خلاف عدالتوں کے فیصلے ہوئے, جس طرح ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا کیس تھا, تو میں سمجھتا ہوں یہ لمحہ فکریہ ہے. لیکن مظاہر نقوی صاحب کا بھی کریکٹر آپ کے سامنے ہے. پھر ساکر نثار صاحب ایک چیف جسٹس ہوئے ہیں جو رات کو عدالت لگاتے تھے. پھر حنیف عباسی صاحب کو آدھی رات کو سزا دی جاتی ہے. پھر رانا ثناء اللہ خان کے خلاف کس طرح عدلیہ میں جو جوڈیشری تھی, دیکھنا سب کو پتا تھا کہ یہ پنجاب کے مسلم لیگ کے صدر ہیں, ایم این اے ہیں, 10 سال منسٹر لا رہے ہیں, ان پر منشیات کا جھوٹا مقدمہ تھا اور ہمیں جیلوں میں رکھا جاتا تھا. اور آج ایک عمران نیازی نامی شخص ہے جو تمام آئین کو دھجیاں بھی بکھیرتے ہیں اور تمام خواتین قابل احترام ہیں, لیکن مریم نواز تو جیل میں رہے اور بلاول صاحب کی پھپھو بھی جیل میں رہے. لیکن یہ جناب چک شہزاد میں رہتے ہیں, تو انصاف ایک جیسا نہیں ہے. انصاف رانا صاحب آپ کو پوائنٹ آ گیا سر. آنا چاہیے. اور یہ آئین کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ جال سازی ایک گروپ چلا ہے اپوزیشن کا, حقیقت میں یہ وہ گروپ ہے جو پاکستان کے تمام سورسز پر عمل کرتے اور پاکستان کی ایجنسیز اور سیکورٹی ایجنسیز کو بلیک میل کرنے کا ایک ڈرامہ ہے. وہ نہیں ہوگا. پرائم منسٹر صاحب نے نوشکی والے پر الحمدللہ ایکشن لیا ہے. کرمنل کو ہم انشاءاللہ ڈٹ کے مقابلہ کریں گے. یہ چائنی جو ہمارے پاکستان کے اندر ترقی کا رول پلے کر رہے ہیں, جیسے 2014 میں چائنی پریزیڈنٹ آ رہے تھے تو عمران خان نے روڈ بلاک کیا. رانا صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا سر. برگیڈیئر فاروق حمید صاحب, سر آپ نے ہمارے پولیٹیشینز کی گفتگو سنی. میرا سوال یہ ہے کہ نظام عدل کیسے ٹھیک ہو سکتا ہے؟ کوئی تجویز تو دیں. ہمارا کام تو تجویز دینا ہے. ہو سکتا ہے وہ جو سجیشن ہے, جو تجاویز ہیں, وہ چیف جسٹس صاحب سن لیں اور اس کے اوپر کوئی نہ کوئی وہ ڈیلیبریشن کریں, کوئی شاید کوئی بہتری ہو جائے. عوام تو پس گئی انصاف کے ہاتھوں. دیکھیں جی, پہلی بات ہے کوئکلی, یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جو ہے کوئی زیادہ کریڈیبل ادارہ نہیں ہے. یہ تمام اس طرح کے ادارے جو ہوتے ہیں ان کے اپنے پریجوڈسز ہوتے ہیں, ان کا تعصب ہوتا ہے, اور ان کی پیچھے کیا محرکات ہیں وہ آپ اس پہ علیحدہ ایک پروگرام کر لیں تو آپ سے بات کر لیں گے. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ نے کہا تھا کون ٹھیک کرے گا؟ عدلیہ خود اپنے آپ کو ٹھیک کرے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کافی عرصے سے عدلیہ ہماری ڈی اسٹیبلائز رکھ رہی ہے. عدلیہ ورسز دی اسٹیبلشمنٹ, عدلیہ ورسز دا پارلیمنٹ, ٹھیک ہے نا جی. اور پھر یہ جو بھی ہمارے محترم رانا ارشد صاحب بات کر رہے تھے کہ یہ بہت ریئر ہوتا تھا پاکستان میں ماضی میں کہ ہم ججز کو بائی نیم لے کے ان کو ہم کرٹیسائز کریں, ان کے فیصلوں کو کر سکتے ہیں, لیکن بائی نیم نہیں. پھر آپ دیکھیں کہ ججز میں یہ جو ابھی 6 ججز والا کیس آیا ہے, پھر جو ایک نیا ٹرینڈ ہے کہ پرانے کیسز جو ہیں ان کو ریویو کیا جا رہا ہے. بھائی کیوں ریویو کیا جا رہا ہے؟ اگر سپریم کورٹ کے کوئی معزز ججز ہیں, انہوں نے 10 سال پہلے کوئی فیصلہ کیا ہے, اس طرح تو پنڈورا باکس کھلے گا, سب لوگ کہیں گے جی ہمارے کیسز ریویوز کریں. ایسے معاملہ نہیں چلتا. کوئی ریئر کیس ہو, بھٹو صاحب کا کیس تھا, سب مانتے ہیں جوڈیشل مرڈر تھا, وہ چلے وہ ایک انصاف ہوا, سب مانتے ہیں اس چیز کو. لیکن مائی پوائنٹ از دس کہ اگر جوڈیشری اس طرح ڈیسٹیبلائز رہ گئی تو آپ دیکھیں گے کہ عوام جو ہے ان کا فیتھ ان کا جو فیتھ ہے اپنا ان دی کنٹری, ریاست میں ان کا اعتماد جو ہے وہ اٹھ جائے گا. اور دوسرا دیکھیں آج کل ہم یہ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اپنا جوڈیشری کے کیسز میں کہ ججز جو ہیں کے اندر ایک پولیٹیکل گروپنگ ٹائپ چیز نظر آتی ہے. تو ایلیویشن فرام ہائی کورٹ ٹو دی سپریم کورٹ, بھائی اس میں بھی آپ پہلے سیرو ہوتا تھا سینیورٹی پہ, میرٹ کے اوپر, اب جناب وہ پک اینڈ چوز والا معاملہ ہو گیا. چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے کیسے اپنا وہ ایک ریڈریس والا لیٹر جو ہے لکھا ہے ریسنٹلی, وہ بھی پبلک ہوا ہے. سو آل از ناٹ ویل ان آر جوڈیشری میں سپریم کورٹ
जो हमारे ऑनरेबल सबसे टॉप पोस्ट जजेस हैं उनकी जिम्मेदारी है, हमारे हाई कोर्ट के जजेस हैं ऑनरेबल जजेस, उनकी जिम्मेदारी है सेट द हाउस इन ऑर्डर, और ताकि लोगों का एतमाद अदलिया में बहाल हो। और दूसरी बात ये है जी, कि ठीक। ये मोहतरम जजेस नहीं, लास्ट पॉइंट, ये मोहतरम जजेस की जो पोलिटिसाइजेशन है, मैं बात कर रहा हूँ जब ये लॉयर्स होते हैं ये एफिलिएटेड होते हैं विद डिफरेंट ग्रुप्स और पॉलिटिकल पार्टीज के एफिलिएशन होती है, और वो एफिलिएशन बड़ा रोल अदा करता है इनकी एलिवेशन टू द हाई कोर्ट और उसके बाद फिर जाहिर बात है सुप्रीम कोर्ट। ये जो पोलिटिसाइजेशन वाला मामला है, खुदा के लिए इसको खत्म करें। यू नीड ए कंप्लीट जी, ठीक। ओवरहॉल ऑफ द सिस्टम ऑफ सिलेक्शन ऑफ जजेस आल्सो इन आवर जुडिशरी। जी ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर फारूक हमीद साहब आपका, नादिर गब्बोल साहब आपका, लालचंद मल्ली साहब आपका, राना अरशद साहब आपका। नाज़रीन, आपने हमारे पैनलिस्ट की गुफ्तगू सुनी, कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।